नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 13 अगस्त 2020 है। आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक। इस जश्न आज़ादी की तकरीबात में आप अपने कश्मीरी भाइयों को भी याद रखें और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको भी आज़ादी की नेमत से सरफराज फरमाए। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाअल्लाह। आपने मेरी कर्ज़ और कुर्बानी वाली वीडियोस की जो पजीराई की, आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। कर्ज़ लेना एक नापसंदीदा अमल है और कर्ज़ लेकर वापस ना करना एक इंतहाई नामुनासिब रवैया है। हस्बे वादा मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको कर्ज़ से छुटकारा हासिल करने का तरीका जो है वो बताऊंगा। 80 की दहाई में जब मैं रेलवे में सर्विस करता था, उस वक्त तनख्वाहें इतनी ज़्यादा नहीं थीं, तो तनख्वाह जो है वो जल्दी ख़त्म हो जाती थी और महीने के आखिरी दिनों में कर्ज़ लेने की नौबत आ जाती। मेरे एक दोस्त होते थे मिर्ज़ा मोहम्मद असलम साहब, मैं उनके पास जाता, जितने पैसों की ज़रूरत पड़ती वो उनसे ले लेता। पहली तारीख को तनख्वाह आती, मैं उनको पैसे वापस कर देता। ये सिलसिला कुछ महीने चलता रहा। एक दिन मैं उनको पैसे वापस करने गया तो उन्होंने कहा बैठ जाएं, अगर मैं आपको कुछ कहूँ तो बुरा तो नहीं मनाएंगे। मैंने कहा मिर्ज़ा साहब हुक्म करें। तो मिर्ज़ा साहब ने कहा कि भाई बात सुनो, तुम हर पहली को मुझे पैसे वापस करने क्यों आते हो। मैंने कहा मिर्ज़ा साहब बात यह है कि मैं जब भी ज़रूरत होती है आपसे मुझे पैसे मिल जाते हैं। मैं इस घर को ज़ाय नहीं करना चाहता, इसलिए मैं चाहता हूं कि आपका एतमाद जो है वो बना रहे। जब भी मुझे ज़रूरत पड़े मैं आपसे पैसे ले लूं। उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने कहा एक दूसरी बात कहूं। मैंने कहा फरमाएं। उन्होंने कहा यार आप अपने पैसे ही इस्तेमाल करते हैं, मेरे तो नहीं करते। तो मैंने सोचा मुझे बात तो समझ आ गई कि मैं पहले पैसे ले लेता हूँ, फिर इनको दे देता हूँ, फिर ले लेता हूँ, फिर दे देता हूँ। तो उन्होंने कहा भाई अगर तुम औखे सौखे हो के एक तनख्वाह सेव कर लो तो तुम्हें जो है वो इसको पैसे जो है वो उधार लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मुझे मिर्ज़ा साहब की बात समझ आ गई। मैंने चंद महीनों में ही अपनी बचत करते करते एक तनख्वाह के बराबर जो है वो सेविंग कर ली। उसका सबसे बड़ा फ़ायदा तो मुझे ये हुआ कि मुझे उसके बाद आज तक किसी से कर्ज़ मांगने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। और दूसरा ये हुआ कि पहली तारीख को नेशनल बैंक में पूरा हेडक्वार्टर जो है वो तनख्वाहें लेने आया होता था और लंबी लंबी लाइनें जो हैं वो तनख्वाह लेने वालों की लगी होती थी। तो मैं आखिरी दिनों में जो है वो तनख्वाह निकलवा लेता था। उस वक्त बैंक भी खाली होता था और उसके बाद जो है वो 2 दिन 4 दिनों के बाद जो है वो तनख्वाह आ जाती थी, वो बैंक में जमा हो जाती थी। तो मिर्ज़ा साहब के नुस्खे पे अमल करके मुझे हमेशा हमेशा के लिए कर्ज़ लेने से जो है वो निजात मिल गई थी। अब मैं आपको दुनिया के चौथे नंबर पर अमीर तरीन शख्स की चंद बातें जो है वो बताना चाहता हूँ। वारन बुफे जो है वो दुनिया का चौथा अमीर तरीन आदमी है और इस वक्त उसकी दौलत जो है वो तकरीबन 80 अरब डॉलर के करीब है। वारन बुफे ने कहा था नेवर डिपेंड ऑन ए सिंगल सोर्स ऑफ इनकम। तो दोस्तों आपने सबसे पहले औखे सौखे होकर एक तनख्वाह जो है वो सेव करनी है। जब आप तनख्वाह जो है वो सेव कर लें, अपनी ज़रूरतें कम करें, कुछ ज़रूरतों को मौखर कर लें। जब आप एक तनख्वाह सेव कर लेंगे तो फिर आप जो है वो इस डेट ट्रैप से या डेट सर्कल से जो है वो निकल जाएंगे। और जैसे ही आपको इस डेट सर्कल से निजात मिल जाए तो फिर आपने जो है वो दूसरा सोर्स ऑफ इनकम जो है वो जनरेट करना है। कोई छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट कर लें या कोई पार्ट टाइम जो है वो कर लें, लेकिन आपका दूसरा आमदनी का ज़रिया जो है वो ज़रूर होना चाहिए। वारन बुफे का दूसरा कॉल है डू नॉट सेव व्हाट इज़ लेफ्ट आफ्टर स्पेंडिंग बट स्पेंड व्हाट इज़ लेफ्ट आफ्टर सेविंग। तो दोस्तों उसका कहना ये है कि आपने बचत करके जो बचे वो खर्च करना है, ना कि खर्च करने के बाद जो बचे वो आपने सेव करना है। अगर आप खर्च करने के बाद सेव करने की कोशिश करेंगे तो आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा।
دوستوں میں لامحدود آمدنی والے دوستوں سے مخاطب نہیں ہوں، میرے مخاطب جو ہیں وہ لوگ ہیں جن کی محدود یا مخصوص آمدنی ہے۔ تو آپ ایک کام کریں، آج رات ہی میاں بیوی جو ہیں وہ دونوں مل کے بیٹھ جائیں اور آپ جو ہے وہ صلاح مشورے سے فیصلہ کر لیں کہ آپ اپنی انکم میں سے کتنی بچت جو ہے وہ کر سکتے ہیں آسانی سے۔ 1000، 2000، 5000، 10,000، جو بھی مناسب ہو وہ آپ بچت کریں۔ تو جیسے ہی آپ کے پاس رقم آئے، سب سے پہلے یہ بچت کی رقم جو ہے وہ اس کو الگ کر لیں، بلکہ بہتر یہ ہے کہ آپ ایک علیحدہ بینک اکاؤنٹ کھول لیں اور سب سے پہلے پیسے جو ہے وہ اس بینک میں شفٹ کریں، اور اس کے بعد باقی جو پیسے بچیں اس میں سے جو ہے وہ آپ نے پورا مہینہ جو ہے وہ نکالنا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ چند ہی مہینوں میں ایک معقول آپ کی رقم جو ہے وہ جمع ہو جائے گی۔ پھر بھی اگر آپ یہ کہیں کہ یہ آپ سے مینج نہیں ہو رہا، تو آپ ایک کام کریں، ایک ڈائری لے لیں اور جب یہ پہلی آئے، نیکسٹ پہلی، اس پہلی سے آپ اپنی آمدنی کا اور اخراجات کا حساب اس میں لکھنا شروع کر دیں۔ حتیٰ کہ اگر آپ 1 روپے کی ٹافی لیں، وہ بھی اس میں آپ نے اندراج کرنا ہے۔ جب مہینہ پورا ہو جائے تو دونوں میاں بیوی پھر بیٹھیں اور اس کی ہر آئٹم کو جو ہے وہ انتہائی ناقدانہ نظر سے دیکھیں۔ تو آپ دیکھیں گے اور دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ اس میں کچھ اخراجات جو ہیں وہ لوگ کیا کہیں گے کہ زمرے میں آتے ہیں۔ تو بھائی صاحب، اگر آپ لوگوں کے لیے جان بھی دے دیں گے تو وہ پھر بھی کچھ نہ کچھ کہتے رہیں گے۔ تو آج سے آپ لوگ کیا کہیں گے اس کی فکر کرنا جو ہے وہ بالکل چھوڑ دیں، اور اپنا جو ہے وہ اس حساب سے جتنی آپ کی چادر ہے اتنے ہی پاؤں جو ہیں وہ پھیلائیں۔ اور جو دوست جو ہیں وہ بوتلوں اور سگریٹوں کے عادی ہیں، وہ یہ دونوں چیزیں آج سے چھوڑ دیں۔ بوتل جو ہے یہ آپ کی ہڈیوں اور آپ کے گردوں کے لیے نقصان دہ ہے، اور سگریٹ جو ہے یہ آپ کے منہ اور اپنے پھیپھڑوں کے لیے انتہائی ضرر رساں ہے۔ آپ لوگ جو ہے جب یہ چیزیں استعمال کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو دوائیوں پہ بھی اخراجات لگانے پڑتے ہیں، اور بیماری کی صورت میں آپ کو تکلیف بھی برداشت کرنی پڑتی ہے۔ اسی لیے آپ جو ہے وہ ان دونوں چیزوں کو امیجیٹلی چھوڑ دیں، اور اگر آپ میری ان تجاویز پر عمل کریں تو مجھے یقین ہے کہ آپ بہت جلد جو ہے وہ ڈیٹ سرکل سے جو ہے وہ نکل جائیں گے۔ میرا مطمع نظر بھی یہی ہے کہ آپ ڈیٹ سرکل سے نکل جائیں۔ ایک تو میں چاہتا ہوں کہ کسی کو دوسرے آدمی سے قرض لینے کی ضرورت نہ پڑے، لیکن میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ یہ ہمارے جو معاشرے میں کسی کی ہیلپ کرنے کا جذبہ جو ہے وہ ابھی تک موجود ہے۔ لوگ کسی کے جو ہے وہ وقت پہ کام آتے ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس سسٹم کو اتنا بگاڑ دیں کہ کل کلا کو آپ کو کسی چیز کی ضرورت پڑے تو کوئی آپ کی جو ہے وہ مدد نہ کر سکے۔ اس رسم کو چلتے رہنا چاہیے۔ تو اس کے بعد اب جو ہے میری جو میں نے یہ قرض اور قربانی کے سلسلے میں جو ویڈیوز بنانی تھی، یہ اس سلسلے کی آخری ویڈیو ہے۔ میری اگلی ویڈیو کا پلیز جو ہے وہ آپ انتظار کیجئے گا۔ اگلی ویڈیو میں میں اپنے نمازی حضرات جو میرے دوست ہیں ان کو میں بتاؤں گا کہ نماز قبول ہونے کا نسخہ کیا ہے۔ جو بھی جس وقت بھی آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ کو یہ ذہن میں تشویش ہوتی ہے کہ پتہ نہیں میری نماز قبول ہوئی یا نہیں ہوئی، تو آپ کو کسی مفتی، کسی پیر سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں آپ کو انشاءاللہ ایک ایسا نسخہ بتاؤں گا کہ آپ کو فوری طور پہ پتہ چل جائے گا کہ آپ کی نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی۔ پلیز میری ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تو آخر میں جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔